खुदा ने हम सबको जिंदा रखा है, सलामत रखा है, अच्छा वक्त दिया है, आज का दिन दिया है, आज के लम्हात दिए हैं और हम यहाँ मिलकर उसकी इबादत और उसकी प्रस्तुत कर सकते हैं। जिनके पास खुदावंद का जिंदा मुकद्दस ला तब्दील लासानी कलाम है वो मेरे साथ बोल सकते हैं। पहला ग्रंथियों उसका 15वां चैप्टर उसकी पहली आयत से 8वीं आयत तक तिलावत करेंगे। लिखा है, भाइयों मैं तुम्हें वही खुशखबरी जताए देता हूँ जो पहले दे चुका हूँ, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया था और जिस पर तुम कायम भी हो। उसी के वसीला से तुमको नजात भी मिलती है, बशर्ते के वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा हुआ। चनाचे मैंने सबसे पहले वो बात तुमको पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ, दफन हुआ और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। कैफा को इसके बाद उन 12 को दिखाई दिया, फिर 500 से ज्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया, जिनमें से अक्सर अब तक मौजूद हैं और बाज़ सो गए। फिर यकूब को दिखाई दिया, फिर सब रसूलों को और सबसे पीछे मुझको जो अधूरे दिनों की पैदाइश हूँ दिखाई दिया। खुदावंद के जिंदा मुकद्दस ला तब्दील लासानी मुअस्सर जिंदगी बख्श ला खता कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना और सीखा सिखाया जाना हम सब के लिए बरकत का सबब बने। आमीन। मेरे जीजों, आज मैं और आप ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लोग आज बड़े खुश नजर आते हैं। क्या कोई बता सकता है आप में से क्यों खुश है? जी थैंक यू। मैं चाहूंगा कि 2 बच्चे यहां से खड़े हो जाए, कोई भी एक यहां से। सवाल है कि आप जरा यहां निगाह करें और देखें और मुझे बताना है कि यहां आपने क्या देखा है। लोग चाहते हैं वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह की जीतने की जो खुशी है इसमें फर्क तरीके से हम सीख सकते हैं। तारीफ की रूह से, कलाम की रूह से, ईमान की रूह से, ज़ाती सोच की रूह से, मोहब्बत की रूह से, नफरत की रूह से, नाजात दहिंदे की रूह से और खुदा के बेटे होने की मौजूदात की रूह से और आने वाली बादशाही की रूह से हम सीख सकते हैं। बात मैं एक ही आज लफ्ज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ, बड़ा सादा सा सीखेंगे आज, मुश्किल बात नहीं सीखेंगे। बात यह है, जब यीशु मसीह सलीब दिया गया, सलीब पर मरा, शाम दी, दफन किया गया और तीसरे मुर्दों में से जी उठा, तो उस वक्त जिस तरह आप बहुत से हैं, अगर मैं और लोगों को इकट्ठा करता उठाता तो शायद उनका जवाब फर्क होता। हर शख्स की सोच फर्क होती है और उस वक्त जिंदा मसीह को लोगों ने फर्क एंगल से देखा, फर्क सोच के साथ देखा और
کس کس نے کیا دیکھا؟ آج اس بات پر غور کریں گے، کس کس نے کیا دیکھا؟ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں، آپ نے دنیا کے اندر بہت سی خوبصورت جگہیں دیکھی ہوگی، آپ نے دنیا میں بہت سے مکان، کوٹھیاں، بنگلے دیکھے ہوں گے، آپ نے بہت سے لوگ دیکھے ہوں گے۔ کیا کامل خدا اور کامل انسان کو بھی دیکھا ہے؟ آپ نے بہت سی سلیبیں دیکھی ہوں گی، کیا میرے مسیح کی سلیب بھی دیکھی ہے؟ آپ نے بہت سی سلیب کی داستان سنی ہوگی، لیکن کیا میرے مسیح کی سلیب کی داستان بھی سنی ہے؟ آپ نے کئی لوگوں کو سلیب پر مرتے ہوئے دیکھا ہوگا، لیکن جو موت سے گھبراتے اور مرنا نہیں چاہتے، لیکن کیا ایسے شخص کو بھی دیکھا جو مرنے سے نہیں گھبراتا، بلکہ دوسروں کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، دنیا کے لیے، اقوام عالم کے لیے، ادیان عالم کے لیے، مذہب عالم کے لیے، تمام بڑوں کے لیے، چھوٹوں کے لیے، گوروں کے لیے، کالوں کے لیے، ہر رنگ اور نسل کے لوگوں کے لیے جس نے جان دی۔ آپ دیکھیں، آپ نے چوروں اور ڈاکوں کو بھی صلیب پر دیکھا ہوگا، لیکن کیا آپ نے اس ہستی کو دیکھا جس نے اندھوں کو آنکھیں دی، بہروں کے کان کھولے، مردوں کو زندہ کیا، کوڑیوں کو پاک اور صاف کیا، بچوں پر ہاتھ رکھ کر انہیں برکت دی؟ اور آج دیکھیں، حسد سے اس کو کیا صلیب پر دیا گیا۔ وہ ان کے لیے برکت چاہتا، وہ ان کے لیے معافی چاہتا، وہ ان کے ساتھ بھلائی کرتا، لیکن لوگوں نے اس کو فرق اینگل سے دیکھا۔ لکھا ہے لوگوں نے اسے پہچانا ہی نہیں۔ تو میں نے پہلے بات کی، اس کو فرق طریقے سے دیکھ سکتے ہیں، لیکن اتنا وقت نہیں ہے۔ میں آج صرف 2-4 باتیں کروں گا۔ دنیا نے، بہت سے لوگوں نے صلیب پر محبت کی انتہا دیکھی، اور کسی ایسے شخص کو دیکھا جس کے مرنے سے دنیا میں انقلاب آیا ہو۔ آپ نے ایسے لوگوں کو ضرور دیکھا ہوگا، کیا جن کی نجات کی بنیاد ایمان پر ہے، اور کیا ایسی ہستی کو دیکھا کہ جس پر ایمان لانے سے نجات ملتی ہے۔ دوسری دنیا جو ہے وہ سوچتی ہے کہ ہماری جو بنیاد ہے، ہم عمل سے کیا ہے جنت اور جہنم میں جا سکتے ہیں۔ اگر عملوں کا پلڑا بھاری ہوا تو پھر کیا ہے، پھر تو جنت میں چلے جائیں گے۔ اگر عملوں کا پلڑا ہوڑا آیا تو پھر کیا ہے، پھر دوست میں چلے جائیں گے۔ لیکن مسیحیت میں کیا ہے، ایمان سے نجات۔ اور آپ دیکھیں کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ صلیب پر ڈاکو نے آخری وقت بھی ایمان لایا تھا، اور اس کے عملوں کا اگر حساب کریں، داؤد کہتا ہے جے تو ساڈے گناہاں دا کرے حساب، کون جو تینوں کھلو کے دے سکدا جواب۔ میرے عزیزو، پہلا پترس اس کے 3 باب 18 لکھا ہے، اس لیے مسیح نے بھی، یعنی راست باز نے ناراستوں کے لیے دکھ اٹھایا تاکہ ہم کو باپ کے پاس پہنچائے۔ میرے عزیزو، کیا آپ نے اس ہستی کے بارے میں سنا، دیکھا جس کی صلیب موت کا سبب نہیں بلکہ برکت کا سبب بنی؟ صلیبیں تو شروع سے ہی دنیا میں لوگوں کو صلیب دیا گیا۔ کیا آپ نے اس ہستی کو جانتے ہیں جس کی موت پر 3 گھنٹے تک کیا ہوا، سورج چاند ستاروں نے روشنی دینا بند کر دیا، اور عالمگیر تاریکی رہی، اور 3 گھنٹے تک کسی نے ہاتھ بھی اپنا نہیں دیکھا۔ میرے عزیزو، کیا آپ نے سچی کو دیکھا جس کے صلیب دیے جانے سے چٹانیں تڑک گئی؟ صلیب تو لوگ دنیا میں دیے جاتے ہیں، لیکن میرے مسیح کے صلیب دیے جانے سے چٹانیں تڑک گئی۔ اور کیا آپ نے سستی کو دیکھا جس کے صلیب دیے جانے سے ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا، اور جیسے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیا بھئی آج انسان اور خدا کا ملاپ ہو گیا ہے۔ میری تو کیا ایسا کبھی دیکھا کہ کسی کی موت پر بنجال آیا ہو، لیکن میرے اور آپ کے مسیحا کی موت سے کیا
बड़ा भूचाल आया। क्या कभी किसी की मौत से हालात बदले, लेकिन मेरे मसीहा की मौत से दुनिया बदल गई, हालात बदल गए। या किसी की मौत से मायूसियाँ परेशानियाँ खत्म हुई, लेकिन मेरे और आपकी खुदावंद की मौत से मुर्दे जी उठे। और जब मसीह के शागिर्द सलीब के पास थे तो उन्होंने क्या किया, एक मौजे करने वाली कुदरत को देखा था, लेकिन वो हैरान थे। आज मेरा और आपका मसीहा जो है वो हमारी क्या उम्मीदें पूरी नहीं कर सकता, लेकिन जब यीशु मसीह में बात कर रहा था, मजलूम हुआ, तो एक डाकू भी दिल की सख्ती से मसीह को गुनहगार की हैसियत से देखा उसने। एक डाकू यीशु मसीह को क्या करता है, गुनहगार की हैसियत से देखता है। और दूसरा जो था उसने कहा, ऐ खुदावंद देख, जब तो अपनी बादशाही में जाए तो क्या करना, मुझे याद करना। तो यीशु मसीह ने उसी वक्त वादा किया, मैं आज तुझसे सच कहता हूँ, तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। आप देखे वहां एक सूबेदार था, उसने यीशु मसीह को खुदा के बेटे की सूरत में देखा और उसने कहा कि ये खुदा का बेटा है और मैं इस पर ईमान लाता हूं। अब गौर से सुनिए अगली बात, और वो क्या है, आप देखा होगा आपने कि खुदावंद यीशु मसीह जब मरा, दफन हुआ, और उसी वक्त से इब्लीस जो था वो एड़ी चोटी का जोर लगा रहा था कि खुदावंद यीशु मसीह जिंदा ना हो सके। और आप देख लें, वो घबराता था, मायूस था, अगर यीशु मसीह जिंदा हो गया तो क्या होगा, मेरे सारे किए पर पानी फिर जाएगा। उसने शुरू ही से इस मंसूबे को नाकाम बनाने की कोशिश की। आप देखिए उसने क्या किया, जब यीशु मसीह क्या, उसने कई लोगों के ज़हन में ये बात डाल दी, यीशु मसीह सलीब पर नहीं मरा बल्कि उसकी शक्ल का कोई और मरा है। फिर कई लोग आज भी खदशात में हैं कि यीशु मसीह जो है वो सलीब पर जरूर दिया गया, लेकिन गशी की हालत में उतारा गया। ये आज एक मजहब है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान के अंदर। तो क्या है, गशी की हालत में उतारा गया और फिर एक मरहम उसके जख्मों पर लगाई गई जिसका नाम मरहम ईसा रखा, और वो सेहतयाब हुआ और वहाँ से पैदल चला और वहाँ से वो मुनादी करता करता क्या कश्मीर के अंदर आया। कश्मीर के अंदर माला श्रीनाग नगर के अंदर उसने क्या की, वफात पाई और 120 साल तो वो जिंदा रहा। आज भी उसकी कब्र वो बताते हैं वहाँ मौजूद है, जिसके ऊपर लिखा है यूदा। लेकिन ये सब इब्लीस के कारनामे हैं और वो इंसान को असल हकीकत से दूर करना चाहता है। लेकिन आप देखिए जब यीशु मसीह क्या आज के दिन जिंदा हुआ, उसने बहुत से जिन पर आज भी पर्दा डाला हुआ है और बहुत से लोग आज भी ये तस्लीम नहीं करते। लेकिन हैरानगी की बात है कि आज सुबह क्या हुआ, आज से 2000 साल पहले लिखा मरियम मगदलिनी और दूसरी औरतें जो थी वो उन्होंने कब्र को जाकर देखा और लिखा है वहां खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने पर भी एक बड़ा भूचाल आया। उन्हें एक फरिश्ता को देखा और लुढ़का हुआ पत्थर देखा और क्या एक फरिश्ता को देखा जिसकी सूरत बिजली की मानत थी, जिसकी पोशाक सफेद पराग थी, उसे देखा और जिसके डर से निगहबान भाग गए उसको देखा। आज देखिए फर्क एंगल से लोग मसीह पर निगाह करते हैं, लेकिन उन्हें फरिश्ते को देखा जिसने औरतों से कहा डरो मत, मैं जानता हूँ कि तुम यीशु को ढूंढती हो, तुम यीशु को ढूंढती हो। वो मसलूब हुआ था लेकिन वो यहाँ नहीं है, हुआ था लेकिन वो यहाँ नहीं है। देखो ये जगह, उसने क्या कहा, देखो ये जगह जहाँ मेरा मसीहा बड़ा था, अब क्या, अब वो यहाँ नहीं है। और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
देखना वो तुमसे पहले गलील को जाएगा, तुमसे पहले गलील को जाएगा और वहां तुम उसे देखोगे। और देखो मैंने तुमसे कह दिया है, ये लफ्ज बार बार आता है, देखो मैंने तुमसे कह दिया है। वो बड़ी खुशी से क्या है रवाना हुई ताकि शागिर्दों को खबर दे। तो क्या हुआ, उन्हें खुदावंद यीशु मसीह मिला और लिखा है मरियम मगदलीनी जब बाग में थी तो यीशु मसीह उनसे मिला और उसने उनसे सलाम किया। उन्होंने कब लिखा है दूसरी औरतों ने भी उसे देखा, कदम पकड़े सजदा किया। इस पर यीशु ने कहा डरो नहीं, जाओ मेरे भाइयों को बताओ वो गलील को जाएं और वहाँ मुझे देखेंगे। मरकज़ रसूल इसके बारे में यूं कहता है, वो कहता है कि मैंने लुढ़का हुआ पत्थर देखा जो बहुत बड़ा था, तो 5-6 टन का था, जो उसके ऊपर रखा गया था, जिसको इंसान को सरकाने की सकत नहीं थी, जिसके ऊपर मोम पे क्या डाली जाती थी। और उसके ऊपर क्या जो वक्त का नीरो बादशाह था उसकी जो स्टैंप थी वो लगाई जाती थी ताकि इसको हाथ की भी लगाए तो पता चल जाए। और ये इंसानी हाथ कभी भी ऐसा नहीं कर सकता था। और जितने लोग भी दुनिया से लालच करते हैं कभी इतनी मजबूती के साथ किसी को दफन नहीं किया गया। यीशु मसीह को जब दफन किया गया आप जानते हैं क्या, यीशु मसीह के लिए 50 सेर के करीब क्या खुशबू ली गई। और उस जमाने में जो कफन था वो इस तरह पट्टी नुमा होता था। और आप देखेंगे 50 सेर खुशबू लगाई जाए तो कपड़ा कितना लगाया जाता है, और उसमें से निकलना ही इंसान के लिए मुश्किल था। आप देखें फिर उस कब्र के अंदर इतना भारी पत्थर था, फिर ऊपर स्टैंप लगी थी, फिर रूमी फौज का पहरा लगा हुआ था। और इसके साथ साथ शैतान भी अपनी पूरी कुव्वत के साथ अपने फरिश्तों के साथ निगहबानी कर रहा था। वो नहीं चाहता था कि यीशु मसीह क्या हो, जिंदा हो, कि वो जानता था कि अगर यीशु मसीह जिंदा हो गया तो मेरे सारे मंसूबों पर पानी फिर जाएगा और निजात का काम क्या आ जाएगा, वो पूरा हो जाएगा। तो मेरे जो क्या हुआ, खुदा का कलाम सिखाता है कि जब उन्होंने देखा तो लिखा जहाँ एक नौजवान खड़ा था, और उस वक्त मरकज़ रसूल कहता है कि उस पत्थर को शागिर्दों ने वहां से लुढ़का हुआ देखा, एक गैबी ताकत ने उसको हिला दिया। मत्ती रसूल कहता है आसमान से एक फरिश्ता आता है और बड़ी कुव्वत के साथ उस पत्थर को लुढ़का देता है, और उसकी वजह से जो निगहबान थे वो वहां से भाग जाते हैं। और यीशु मसीह अपनी कुदरत से क्या मुर्दों में से जी उठता है। मेरे जो ये मामूली वाक़या नहीं है, जिसकी वजह से मैं और आप खुश हैं। ये बहुत बड़ा तारीफ के अंदर वाक़या है कि इस तरह मुर्दों में से जिंदा होना किसी इंसान की बस की बात नहीं है। ये मेरे और आपके मसीहा के अंदर ही ये कुदरत है, जिसने क्या मौत के बंद तोड़कर क्या अपने आप को मुर्दों में से जिंदा किया। यीशु मसीह का जिंदा होना, यीशु मसीह के अपनी तालीम और अपने कौल और अपने मुंह के कलाम के सबब से है। उसने पहले कह दिया था कि इब्ने गुनहगारों के हवाला किया जाएगा। क्या करेंगे वो, उसे मसरूफ करेंगे, दफन करेंगे, लेकिन वो तीसरे मुर्दों में से जी उठेगा। मेरे अजीजों गौर करें जरा इस बात पर। जब यीशु सूमा पर ज़ाहिर हुआ तो लिखा है सूमा भी फर्क एंगल से देखता था। शागिर्दों ने यकीन किया, लेकिन सूमा कह रहा था मैं तो उसका यकीन नहीं करूंगा। आज भी बहुत से लोग यीशु को नहीं देखते, लेकिन यीशु से पास आया और ने कहा तोमा आ,
اور میرے ہاتھوں کے سراہوں کو دیکھ، یہاں تیر لگے تھے، اپنی انگلی ڈال کر دیکھ کہ میں وہی ہوں، اور جہاں بالا لگا تھا اپنا ہاتھ ڈال کر دیکھ کہ میں وہی ہوں۔ توما نے اسے کہا اے خداوند، اے میرے خدا۔ یسوع مسیح نے کہا توما تو دیکھ کر ایمان لایا، لیکن مبارک ہے وہ جو بغیر دیکھے ایمان لائیں گے۔ آج میرے عزیزو، آج میں اور آپ دیکھ کے نہیں بلکہ ایمان سے یسوع کو قبول کرتے ہیں کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا۔ انہوں نے فرق اینگل سے، فرق سوچ سے یسوع کو دیکھا، لیکن آج میں اور آپ ایمان کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں اور ایمان سے قبول کرتے ہیں کہ میرا اور آپ کا مسیحا جو ہے وہ زندہ ہوا ہے۔ کلام سکھاتا ہے یسوع نے زندہ ہو کر پترس کو، یعقوب کو، 12 رسولوں کو بھی اس نے دکھائی دیا، پھر 500 کو دکھائی دیا، اور انہیں دیکھا۔ اور آپ غور کریں، ایک شخص کی بات کرنا چاہتا ہوں جس نے یسوع کو دمشق کی راہ میں دیکھا۔ وہ کون تھا؟ ہاللیلویا۔ اور بتایا گیا ہے وہ ساؤل تھا۔ یسوع مسیح سے گفتگو کی، وہ مسیحیوں کا دشمن تھا، اس پر خدا کا جلال چمکا، وہ بدل گیا، وہ مسیح کا دشمن تھا، اب وہ مسیح کا عظیم رسول بن گیا، اور اسے گناہوں سے معافی مل گئی، اسے اطمینان ملا۔ وہ یسوع کو جانتا نہ تھا، اب دیکھنے کے بعد وہ گواہی دیتا ہے اور کہتا ہے اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ اب میرا دنیا میں زندہ رہنا کیا ہے؟ مسیح ہے، اور مرنا کیا ہے؟ نفع کی بات ہے۔ میرے عزیزو غور کریں، یہ وہی ہے جو مخالف تھا مسیح کا، اور لکھا ہے وہ 5 بار سنسار کیا گیا، 195 کوڑے کھائے، 3 بار بیعت لگے، 1 بار سنسار کیا گیا، اکثر خطروں میں رہا، وہ مسیح کی خدمت کرتا رہا، وہ وفادار رہا، آخر نیرو کیسر کی حکومت میں مسیح کی خاطر شہید ہو گیا۔ جنہوں نے خدا کی قدرت کو دیکھا، جو ایمان کی آنکھوں سے دیکھا، وہ کیا انہوں نے اپنی جانیں دے دی۔ پولس کو بھی کیا کس چیز نے بدلا؟ خدا وہ یسوع مسیح کے مردوں میں سے زندہ ہونے کی سچائی نے اسے بدل دیا تھا۔ یہ سچائی کو آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ اکثر رسولوں کو، شاگردوں کو یقین نہیں آتا تھا کہ یسوع زندہ ہے، مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ وہ کبھی اس کے لیے جان نہ دیتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر یہ بات جھوٹ ہوتی تو کبھی اس کے لیے جانے نہ دیتے۔ مسیح کے جو شاگرد تھے انہوں نے صرف اسی خوشی میں، اسی بات میں، اسی ایمان سے انہوں نے اس کے لیے جانے دی، اور آپ دیکھیں دکھ اٹھائے، دنیا ان کے لیے بے عزت اور رسوائی کا سبب تھی، مگر وہ مسیح کی پیروی اور گواہی دینے کے لیے مستقل مزاج تھے، اور وہ کہتے تھے ہماری جان تو جا سکتی ہے پر ہم یسوع کو کبھی چھوڑ نہیں سکتے۔ میرے جو پترس یسوع مسیح کی خاطر الٹی صلیب چڑھایا گیا، یعقوب کو ہیکل سے گرا کر شہید کیا گیا، توما رسول کو جنوبی ہندوستان میں شہید کیا گیا، لیکن وہ مسیح کا وفادار رہا، سوائے یوحنا رسول کے جسے پطرس کے جزیرہ میں بھیجا گیا، کوئی اپنی موت نہیں مرا۔ صرف کس بات کے لیے؟ انہوں نے یقین کیا کہ میرا اور آپ کا مسیحا زندہ ہو گیا ہے، اور اس نے موت کو للکارا ہے، اور اس نے کہا ہے آئے موت تیری فتح کہاں رہی ہے؟ میں مر گیا تھا، میں زندہ ہوں، میں اقلا بعد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں، میرے کھولے کو کوئی بند نہیں کر سکتا، اور میرے بند کی کوئی کھول نہیں سکتا۔ میرے عزیزوں، ابتدائی جو مسیحی تھے انہوں نے مسیح کے زندہ ہونے کا یقین کیا، انہیں جلا دیا گیا، انہیں جیلوں میں ڈالا گیا، انہیں شیروں کے آگے ڈالا گیا، لیکن ان کو کوئی اس بات سے گمراہ نہیں کر سکتا تھا، اور وہ
زندہ مسیح کا یقین کرتے تھے اور انہوں نے کہا جو میرا اور آپ کا مسیح ہے جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے وہ ہم کو بھی زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اگر مسیح لکھا ہے جی نہیں اٹھا تو ہمارا ایمان لانا کیا ہے؟ بے فائدہ ہے۔ میرا اور آپ کا مسیحا جی اٹھا ہے اور مسیح کی تاریخ شہیدوں کے خون سے سرخ ہے۔ مسیحی آج بھی بہت سے ملکوں میں شہادت دے رہے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح ان کا نجات دہندہ ہے اور وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور وہ زندہ ہے اور دوبارہ آنے والا ہے۔ زندہ ہے اور دوبارہ آنے والا ہے۔ کیا مردہ کسی کو زندگی دے سکتا ہے؟ نہیں۔ وہ جانتے تھے صرف ایک ہی ہستی ہے جس نے کہا تھا قیامت اور زندگی، قیامت اور زندگی میں ہوں۔ اور ذہن میں رکھیں یسوع دنیا میں تھا پھر بھی قیامت المسیح تھا اور اس نے لازر کی قبر کے پر کہا تھا، اس نے ان کی بہنوں سے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں۔ جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ مر بھی جائے تو زندہ رہے گا اور زندہ ہے مجھ پر ایمان لاتا ہے پھر کبھی نہیں مرے گا۔ جب یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تو بہت سے مردے زندہ ہو گئے۔ جب یسوع مسیح زندہ ہوا تو لکھا ہے اس وقت بھی بہت سے مردے جی اٹھے۔ یسوع مسیح جو ہے وہ قیامت المسیح ہے۔ میرے دلوں غور کریں، میرے اور آپ کے مسیحا کے جی اٹھنے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ غور کریں ذرا، آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کی کیا سوچ ہے؟ آپ اس کے زندہ ہونے کے تمام ثبوتوں کی روشنی میں آج کیا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ خدا کے کلام کا یقین کرتے ہیں؟ کیا خدا کا کلام سچا ہے؟ کیا جو کچھ خدا کے کلام میں درج ہے وہ حقیقت ہے؟ کیا آپ کو کوئی ایسی طاقت اس ایمان سے گمراہ کر سکتی ہے؟ اس قبر کے سامنے آپ کی کیا دلیل ہے؟ اس کی قبر پر مور کس نے توڑی؟ بھاری پتھر کس نے گرایا؟ خوفدار رسولوں کو بلا کر دلیری کس نے دی؟ اور مسیحیت کا زبردست دشمن ساؤل پالوس کیسے بدلا؟ میرے دلوں یہ میری اور آپ کے مسیحا کے زندہ ہونے کے سبب سے ہے۔ زندہ مسیح اپنے ایک مصیبت میں پھنسے ہوئے قیدی شاگرد کو جو پطمس کے جزیرہ میں تھا اور اس پر زار ہوا، اس سے کہا خوف نہ کر۔ اس سے کیا کہا؟ خوف نہ کر، خوف نہ کر، میں اول اور آخر ہوں، زندہ ہوں، مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا۔ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ پھر اس نے سمرہ کی کلیسیا کو اور جو آج بھی ترکی میں موجود ہے وہاں اس نے 2 باب کی 8 میں فرمایا میں اول اور آخر ہوں، زندہ ہوا یہ فرماتا ہوں۔ آج میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا آپ زندہ مسیح کے جی اٹھنے کی حقیقت پر کبھی غور کیا ہے؟ کیا اگر نہیں تو آج ضرور کیجیے۔ اگر پہلے کبھی غور نہیں کیا، اور بہت سے لوگ زندہ ہونے کی حقیقت پر غور نہیں کرتے کیونکہ موت کے بعد زندگی اور موت سے پہلے زندگی اور آپ کی ابدیت کا دار و مدار مسیح کے مجسم ہونے، مسیح کے صلیب دیے جانے اور مسیح کے زندہ ہونے پر ہے۔ اور یہ ذہن میں رکھے بات، اگر آپ موت کے بعد زندگی چاہتے ہیں آج آپ کو یسوع مسیح کے زندہ ہونے کا یقین کرنا ہے، ایمان لانا ہے اور وہی لینی ہے کہ آج دنیا سے کہنا ہے میرا مسیحا زندہ ہے اور زندہ رہے گا۔ وہ زندہ ہو چکا ہے۔ میرا ایمان ہے کہ وہ ایک کو نہیں بلکہ جتنے لوگ مسیح پر ایمان لاتے ہیں وہ انہیں زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ کسی نے کیا ہوگا؟ نہیں، مرتے مسیحی جو مسیح میں موت پاتے ہیں، ہماری موت بھی یارو حیات جاویدانی ہے۔ جو مسیح میں مرتے ہیں وہ مرتے نہیں بلکہ وہ سو جاتے ہیں، ان کے لیے امید ہے۔ مسیح کا جی اٹھنا ان سچائیوں کا مکاشفہ، گناہوں سے نجات اور خوف سے رہائی اور تنہائی سے چھٹکارا بخشتا ہے۔ مسیح کا جی اٹھنا موت کے بعد زندگی کا تاریخی ثبوت ہے۔ یہ ذہن میں رکھے بات، اور یہ ایسا ثبوت ہے۔ آج میں اور آپ کیوں خوش ہیں؟ آپ غور کریں اس بات پر، دنیا کے اندر جتنے مذاہب ہیں ان کے بانی قبروں کے اندر، جتنے مذہب ہیں دنیا کے اندر ان کے بانی کہاں ہیں؟ قبروں کے اندر ہیں۔ قبروں کے اندر
खाक में सोए, लेकिन मेरा और आपका मसीहा कहाँ है? हालेलुया, हालेलुया। मैं और आप एक जिंदा मसीह को मानते हैं जो जमीन पर नहीं है बल्कि आसमान पर है, और जो मेरी और आपकी वहां शिफायत करता है। जब आज कोई इंसान जमीन पर तौबा करता है तो यीशु मसीह अपना खून लेकर बाप के पास पेश कर जाता है, ऐ बाप मैंने इसके लिए खून बहा दिया, उसका नाम किताब हयात में लिखा जाता है। ये जिंदा मसीह के जिंदा होने की खूबी की वजह से मेरे लोग, इसलिए अगर दुनिया की तारीफ बताती है, तारीख जमाना में लोगों ने उसके लिए जाने दी हैं, आज मुझे आपको भी इस पर ईमान लाना है कि मेरा और आपका मसीहा क्या है? जिंदा है, वो जी उठा है, वो इंसान नहीं है, वो जलाली शख्सियत है, वो खुदा का बेटा है। और उसने कहा जिसने मुझे देखा उसने मेरे बाप को देखा। मेरे जीजो गौर करें जरा, हम किसी इंसान पर ईमान नहीं लाते, हम असल में यीशु मसीह को जो खुदा है उस पर ईमान लाते हैं। गौर करें यीशु मसीह ने क्या कहा, खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने लाड़ किया। याद रखिए यीशु मसीह के जिंदा होने की वजह से उसके दावे जो हैं वो सच्चे हैं। अगर यीशु मसीह जिंदा ना होता तो गौर करें कोई इस पर ईमान ना लाता। शागिर्द तो भाग गया था, शागिर्द तो खौफ की वजह से अंदरों के अंदर छुपे हुए थे, लेकिन जब यीशु मसीह जिंदा हुआ तो दलेर हो गया और समझ लिया कि मेरा और आपका मसीहा क्या है? जिंदा हो गया है, मौत पर फतह पाई है। और अब लिखा है जिंदा मसीह दुनिया की अदालत करने के लिए और कलीसिया के लिए, हतमी निजात के लिए। और अपने ज़हन से अगर उस वक्त लोगों के अंदर फ़र्क ख्यालात थे, लेकिन आज एक ही ख्याल हमारे अंदर होना चाहिए और वो ये है कि मेरा और आपका